WB ग्रुप्स में खुशामदीद। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, कल हम आए थे एक इस्लामाबाद, एक डील थी, अल्लाह के फजल से वो पाए तकमील तक पहुंची है। और आज ज़रा आउटिंग के लिए आए हैं, ज़रा मार्केट वॉच करने के लिए आए हैं, ताकि साथ साथ काम के साथ आपको मार्केट से अपने आप को अपग्रेड भी रखना पड़ता है, क्योंकि आपको पता है कि मार्केट से आप जब अपडेट रहेंगे तो आपको पता लगेगा कि क्या सूरत हाल है, कौन सी प्रोडक्ट बिक रही है, मार्केट में किस चीज़ की डिमांड है। तो ये चीज़ें आपको पता लगेंगी। तो उस हवाले से हमने कहा चलो कोई आउटिंग भी हो जाएगी, कुछ छोटे मोटे काम है वो भी निपटा देंगे, और साथ में कुछ शॉपिंग भी हो जाएगी। तो एक तो आपको एक बात बता चलो, हमेशा आउटिंग भी ऐसी ही रखो कि उसमें भी आपको एक्सपीरियंस हासिल हो, मतलब वो आपके बिजनेस में भी आपको कोई ना कोई टिप्स दे के जाए, या आपको कोई ना कोई वो अपडेशन दे के जाए। तो आज हम अभी मौजूद हैं पिंडी में, तो ज़रा आपको पिंडी का भी पिंडी की सैर भी कराते हैं, और साथ साथ गपशप भी होती जाएगी, और कारोबार के हवाले से भी आपको आगाह किया जाएगा। तो ये देखें माशाल्लाह, ये पिंडी का शहर है, और हम इस टाइम जा रहे हैं सदर की तरफ, और ये हाईवे से। तो देखें, हम लोग कह रहे हैं कि काम नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी हम गए ज़रा, ये एक सिस्टम था उसको ठीक कराने के लिए गए थे, उसके कुछ पार्ट्स थे वो लेने के लिए गए थे। तो उधर हमने देखा कि काफ़ी दुकानों के अंदर काफ़ी माल पड़ा हुआ है, लोग आ रहे हैं, और मार्केट में रश है। तो रश वैसे नहीं होती, जब मार्केट में रश होती है उसका मतलब है कि काम है, लेकिन हमने सेलेक्ट नहीं किया कि कौन सा काम हमने करना है, और गैप कहाँ अपना गैप बनाना है, और जो लोगों की नीड है उसको पूरी करनी है। हम लोगों को क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं मार्केट में, ऐसा कौन सी जगह है या कौन सा सेक्टर है कि जिसमें हम अपना गैप बनाएं और उस पर काम करें। तो सबसे बड़ी बुरी आदत जो है वो हमारे पाकिस्तानियों की यही है कि वो 2 कदम चलने के बाद या थोड़ी सी हार्डवर्क के बाद वो रिटर्न मांगना शुरू हो जाते हैं कि भाई मैंने काम किया, महीना गुजर गया, मैंने दुकान खोली, मुझे रिटर्न नहीं मिला। तो लॉन्ग टर्म का नहीं सोचते और भरपूर मेहनत नहीं करते। तो ये देखिए आपके सामने है, पहले हमारा भाई जो है वो ज़रा ड्राइव के टाइम पे उनको गुस्सा चढ़ता है। तो ये देखें, ये सारी शॉप है। मैं कहता हूँ कि हमारे जो साइड वाले लोग हैं, जिनको ये पिंडी इस्लामाबाद जो है वो नज़दीक पड़ता है, तो मैं उनको ज़रूर एडवाइस करूँगा कि आप आके पिंडी के ये मरी रोड है ना, मरी रोड में ज़रा 1-2 दिन गुजारें, मुख्तलिफ दुकानों पे जाके देखें कि दुकान वाले क्या बेच रहे हैं और किस रेट पे बिक रहा है, क्या चीज़ किस रेट पे बिक रही है, और कहाँ से परचेज़ हो रही है, कहाँ से मैन्युफैक्चर हो रहा है। तो ये चीज़ें नोट करें। और राजा बाज़ार है, बहुत बड़ा बाज़ार, वहाँ से आपको कसीर तादाद में होलसेल की शॉप्स भी अवेलेबल हैं। वहाँ पे होलसेल सामान भी आप खरीद सकते हैं अपनी शॉप के लिए, या अपने ऑनलाइन वर्क के लिए आप उसको पैकेजिंग भी करा सकते हैं, मुख्तलिफ कस्टमाइज पैकेजिंग बना के उसको एक नई शक्ल दे के ऑनलाइन स्टोर पे या फिजिकल स्टोर पे आप उसको सेल आउट कर सकते हैं। तो ये बस आइडिया की बात है, और इसमें इतना कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि हम प्रोडक्ट कहाँ से लेंगे, चाइना से सोर्स करेंगे, ये चलेगा नहीं चलेगा। आप जस्ट देखें कि एक चीज़ अगर मार्केट के अंदर निकल रही है, वो फिजिकल और ऑनलाइन स्टोर दोनों में वो निकलेगी, क्योंकि वो लोगों की चाहत है और नीड है। तो इसी तरह आप मार्केट में जाएं, देखें जो चीज़ें आपको ऑनलाइन दिखती है वही चीज़ें आपको फिजिकल स्टोर्स में भी मिलती हैं, और उनके होलसेल वालों के पास भी मिलती है, और उसकी फैक्ट्रीज भी है, मैन्युफैक्चरर्स भी हैं। और अगर वो इंपोर्टेड है, और खासतौर पर ऐसी सनत है जो पाकिस्तान में नहीं बन सकती, तो तब वो बाहर से इंपोर्ट होकर यहाँ पर काफ़ी लोग जो है अक्सर तादाद में मार्केट्स में होलसेल पे वो लोग बेचते हैं। तो उनसे रब्ता करें। असल में हम लोग दुकानों में जाके वहाँ से अंदाज़ा लगाते हैं। आप होलसेलर के पास जाके, मैन्युफैक्चरर के पास जाके, और या जो बाहर से इंपोर्ट करता है कसीर तादाद में सामान, जैसे कि जिनके कंटेनर्स वगैरह बाहर से आते हैं मुख्तलिफ आइटम्स के और थोक पे देते हैं, तो उनसे आप जाके आइडिया लें, तो आपको पता लग जाएगा कि दुकान में ये चीज़ इतने की बिक रही है, और होलसेल पे मुझे आपको इतने की पड़ रही है, मैन्युफैक्चरर से आप लेंगे तो आपको इतने की पड़ेगी। पैकेजिंग आप किस तरह करना चाहते हैं, वो अपना आइडिया जो है वो उसमें इन्वॉल्व करें, और फिर उसके लिए एक रूट बना के उस पर उसको सेल करें, फिजिकली या रिमोटली। तो इसी तरह हमने आपको मतलब रियल एस्टेट के हवाले से जैसे समझाए कि सारी सरदर्दी हमारी है। आपने बैठ के रिमोटली काम करें, और क्लाइंटेज जो है वो बनाएं, और हमें रेफ़र करें, हम उनको समझाएंगे, हमें उनको समझाना हमारा काम है, उनको डील करना हमारा काम है। आप सिर्फ हमें रेफ़र करें क्लाइंट, और उसकी मत पे आपको अच्छी खासी हम रिटर्न देंगे, कमीशन। तो इसी तरह ई कॉमर्स है, ई कॉमर्स में हम आपको कहते हैं कि आप कोर्स करें, फिर हमारे साथ 5-6 महीने एक्सपीरियंस करें, और एक्सपीरियंस के साथ जो है उसके बाद आप अपना खुद का स्टोर भी रन कर सकते हैं, आप एज अ VA काम भी कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ मार्केटिंग है, इंशाल्लाह करीब हम डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स भी फ्री आपको प्रोवाइड करेंगे, और 3-4 महीने का आपको इंटर्नशिप भी देंगे, ताकि आपको अच्छा एक्सपीरियंस हासिल हो, और उसके बाद आप अपना काम कर सकते हैं। असल में जो मुझे मेन मसला समझ आया लोगों का, कि काफ़ी लोग हैं मैंने देखे, हमने कोर्स भी करवाए, कि वो कोर्स करके ये समझ रहे होते हैं कि हमने कोर्स कर लिया, अब पैसे हमारे पीछे आना शुरू हो जाएंगे। भाई कोर्स एक फर्स्ट स्टेप है जो आप लेते हैं, तो उसके बाद आपने मजीद उसमें एक काम के अंदर एक्सपर्टीज हासिल करनी होती है, उसको आगे बढ़ाना होता है, उसमें अपना नाम बनाना होता है, तब जाके आपका नाम बनता है, फिर आपकी मांग होती है। तो जब आपका नाम बनेगा तो आपकी मांग ज़रूर बनेगी। तो इसलिए कोर्स करें,
جو کچھ بھی کریں, بھاگ دوڑ جو بھی کرتے ہیں, لیکن ہارڈ ورک کے ساتھ ساتھ اپنے اسمارٹ ورک کو فرسٹ پریورٹی پہ رکھیں. اور دوسری مین چیز یہ ہے کہ کیلکولیشن کریں اپنی ٹائم کی, اپنے ایکسپینس کی, اپنے انویسٹمنٹ کی کیلکولیشن کریں, کیونکہ حساب کتاب آپ کو آپ کا ٹائم بھی بچاتا ہے, آپ کے پیسے بھی بچاتا ہے, آپ کو نقصان سے بھی بچاتا ہے. ہم بغیر کیلکولیشن کیے ہوئے قدم اٹھاتے ہیں تو پھر آگے جا کے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ اس میں تو یہ رولے بھی ہیں, اور اس ٹائم پہ ہم اپنے بجٹ سے اوور گئے ہوئے ہوتے ہیں, تو پھر ہمیں ٹینشن اور اس کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. تو یہی باتیں ہیں. دوسرا بزنس کوئی ایسا راکٹ سائنس نہیں ہے. اگر بزنس جو ہے وہ کوئی بہت ہی مشکل چیز ہوتی یا کیا کہتے ہیں اس کو, عام بندے کا کام نہیں ہوتا, تو آپ کو ایک بات بتاؤں کہ بزنس کے اندر تقریباً آپ زیادہ نہ کریں تو 60 to 65% سارے ان پڑھ جاہل گوار بیٹھے, جو حقیقت میں ان پڑھ جاہل گوار نہیں ہیں. لوگوں کی نظروں میں جو انگوٹھا چھاپ بولتے ہیں جس کو, تو وہ ہیں جو بزنس کر رہے ہیں, اور جو ویل ایجوکیٹڈ ہیں وہ زیادہ تر جاب کر رہے ہیں. تو اس کے لیے کوئی راکٹ سائنس نہیں, ایک قسمت آپ کا ساتھ دے رہی ہو, ٹھیک ہے, اور آپ ہارڈ ورک کر رہے ہیں اور صحیح سمت ہو آپ کی, تو آپ کامیاب بزنس مین بن سکتے ہیں. تو ابھی ساتھ ساتھ آپ ذرا یہ سانگ بھی انجوائے کریں اور ویو بھی دیکھیں. اچھا, ایک دوسری بات ہے کہ جو لوگ جاب کے خواہش مند ہے, جیسے سیکورٹی گارڈ کی جاب ہو گئی, دوسرا یا کنسلٹنسی یا کچھ بھی, تو وہ آ کے یہ جو پلازا ہے, اس پلازا میں کافی کنسلٹنٹ وغیرہ بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہاں آ کے اپنا ایکسپیرینس کر سکتے ہیں. کسی کو بھی میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ آ کے یہاں پر اپنا پیسے دے کے تو ان سے اپنا کام کروائے. پہلے یہاں سے ایکسپیرینس حاصل کریں. اب ایک بندہ ہے وہ باہر جانا چاہتا ہے, تو یا کوئی اپنے لیے جاب باہر کی کرانا چاہتا ہے, تو وہ آئے اور یہ جو پلازا ہے اس میں ایک دن گزار دے, ٹھیک ہے. ایک کنسلٹنٹ کے پاس بیٹھے کہ بھائی مجھے باہر جانا ہے, اس کے لیے مجھے کیا کیا, میری ڈاکیومنٹیشن کیسے کروں, میری ریکوائرمنٹ کیا کیا ہے, اور کس چیز کے ساتھ ہم ایلیجیبل ہو سکتے ہیں, ہم اتنی ایجوکیشن اور اتنے ایکسپیرینس کے ساتھ کہاں اپلائی کر سکتے ہیں, کس ملک ہمارا جانا آسان ہے, کس ملک جانے کے لیے ہم نے اپنی ایجوکیشن اور مزید بڑھانی ہے یا کیا کرنا ہے. تو یہ اس پلازے میں تقریباً میرے حساب سے نہیں تو 100 سے اوپر کنسلٹنٹ بیٹھے ہوئے ہیں, تو ان سے آپ ایک دن ہی گزاریں گے, ہر ایک کے پاس 5-10 منٹ بیٹھ کے ان سے 2-3 پوائنٹ آپ کو مل جائیں گے, تو 1-2 دن آپ گزاریں گے تو آپ کو کافی پوائنٹس آپ کے سامنے آ جائیں گے, اور اسی کو لے کے آپ پھر گوگل میں اس کو اسٹڈی کریں کہ اچھا یہ ویزا تھا, یہ جیسے آپ کو کوئی کہے گا اچھا جی امریکہ جانا ہے, آپ کو بزنس کے لیے B1 B2 ویزا چاہیے, آپ کو پتہ لگ گیا کہ بھائی امریکہ جانے کے لیے بزنس کا B1 B2 ویزا ہوتا ہے, واپس آئے گوگل پہ سرچ کیا B1 B2 ویزا کیا ہے, کتنے اس کی ٹائم ہوتی ہے, کیا اس کی ریکوائرمنٹ ہے, مجھے اس سے وہ ویزا اپلائی کرنے میں کتنا سکسیس ہو سکتا ہوں, کتنی میں نے ابھی اس کے لیے پریپریشن پوری ہے یا مزید کرنی ہے. تو یہ چیزیں دیکھیں, ایک پوائنٹ سے آپ کو 10 اور چیزیں کھل جاتی ہیں, سامنے آ جاتی ہیں. تو دا مین پوائنٹ از کہ بندہ کام کرے اور محنت کرے, تو وہ اپنے لیے راستہ خود نکال لیتا ہے. لیکن ہم لوگ گھر میں ہی بیٹھ کے وہ لوڈو کھیل رہے ہوتے ہیں, PUBG کھیل رہے ہوتے ہیں, اور ادھر سے بیٹھ کے کوئی بھی آتا ہے کہتے ہیں یار آپ نے کوئی کام نہیں کیا, باہر کا کوئی کام نہیں ہوا, آپ کہتے ہیں نہیں لگتا, باہر کے حالات خراب ہے, اور مطلب وہ اپنی ناکامی چھپانے کے لیے آپ بہانے بناتے ہیں. تو یہ آپ کے سامنے, جس کو بھی باہر جانے کا شوق ہے آئے اور ایک دن ادھر گزارے اور ان سے نالج حاصل کریں اور اس پر پھر ورک کریں, ٹھیک ہے. پیسے کسی نے 1 روپیہ نہیں دینا, پہلے نالج حاصل کرنا ہے, یہاں سے آپ کا نالج گین ہوگا, پھر آپ جائیں گے اس کو سرچ کریں اور ایگزیکٹ بندہ اپنا ہنٹ کر کے اور پیور بندہ 1 نمبر بندہ ہنٹ کر کے پھر اس سے بات کریں اور اس سے گارنٹی لیں. جب بھی آپ پیسے دیتے ہیں یا کوئی بھی چیز کی خرید و فروخت کرتے ہیں یا پیسے دیتے ہیں یا کوئی ڈیل کرتے ہیں, تو اس کو ریٹن لکھ کے اس سے سگنیچر لے کے, ٹھیک ہے, اس میں گواہ ڈال کے اس سے ساری اپنی یہ پروف لے کے پھر اس کے ساتھ ڈیل کریں, تاکہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی اسکیم ہو بھی تو کل آپ اس بندے کے اوپر ہاتھ ڈال سکیں. تو باہر مارکیٹ میں جا کے آپ کو ایکسپیرینس ملے گا, گھر بیٹھے آپ کو ایکسپیرینس نہیں حاصل ہوتا. تو یار مارکیٹ میں دکاندار, کوئی آفس والا, کوئی آپ سے پیسے نہیں مانگتا. آپ کے پاس فری ٹائم ہے, فضول میں جا کے ان کے پاس بیٹھیں, دیکھیں کہ گاہک آ رہا ہے, چیز خرید رہا ہے, لے کے جا رہا ہے, اتنا کما رہا ہے. جب آپ بیٹھیں گے آپ کو شوق ہوگا کہ بھائی یہ بندہ کما رہا ہے, میں کیوں بیٹھا ہوں, میں تو اس سے زیادہ اچھی ڈیل کر سکتا ہوں, میں اس سے زیادہ اچھی طرح کمیونیکیٹ کر سکتا ہوں کلائنٹ کو. تو آپ کو پھر بھوک لگے گی. اب گھر میں بیٹھ کے آپ کو کچھ نظر نہیں آ رہا تو آپ کو کیا بھوک لگے گی.
تو اپنے پب جی کے اکاؤنٹ کو ڈیلیٹ کریں، لوڈو کو کھیلنا چھوڑ دیں، اور ٹک ٹاک لائیو سے اگر بزنس کر رہے ہیں ٹھیک ہے، لیکن اگر مسٹر پتلو کو فضول میں دیکھ رہے ہیں یا وہ دوسرے تیسروں کو فضول میں دیکھ رہے ہیں تو ان کو اوائڈ کریں اور مارکیٹ میں نکلیں اور محنت شروع کریں اور زندگی کو کامیاب بنائیں۔ یہ ابھی ہم بات کرتے کرتے صدر والی سائڈ پہنچ گئے، تو ذرا میں یہ لوکیشن لگا لوں۔ یہ دیکھیں میں نے ایک آن لائن اسٹور تھا، اس کو آن لائن دیکھتے ہوئے تو آج مجھے ضرورت پڑی، میں آیا ہوں، اس کو میں نے اپنے لسٹ میں رکھا ہوا تھا کہ بھائی میں جاؤں گا پنڈی، مجھے فری ٹائم